अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारिड़। टीपू सुल्तान ने कहा था कि गीदड़ की 100 साल जिंदगी से शेर की एक दिन की जिंदगी बेहतर है। मौजूदा तराजर में अगर देखें तो काजी के 13 माह की नौकरी से जस्टिस याह्या अफरीदी का एक दिन भारी पड़ चुका है। पिछले वीलॉग में आपको खबर दी थी कि लाहौर शहबाज शरीफ भी अपनी टीम के साथ और बिलावल भी अपनी पूरी टीम के साथ लाहौर मॉडल टाउन पहुंचे हुए हैं और वहां पे ये मुलाकात हो रही है छुट्टी के बावजूद। इंतहाई अर्जेंट, यानी शहबाज शरीफ ने वापस इस्लामाबाद ही आना था ना, कौन सी मजबूरी बन गई थी जो बिलावल पीछे पीछे भागते भागते छुट्टी वाले दिन लाहौर पहुंचे और ये मुलाकात हुई। खबर ये है इस मुलाकात के अंदर, बाकी चीजों को आप छोड़ दें, जो सबसे अहम डिस्कशन थी जिस पर चेहरे लाल थे और परेशानी वाज़ह थी, वो थे जस्टिस याह्या अफरीदी। जस्टिस याह्या अफरीदी का पहला दिन क्या कर दिया, आते ही इतने बड़े फैसले, इतने बड़े सरप्राइज, अब क्या होगा, यानी घबराहट वाज़ह थी, जरा ये बताते हैं, और शदीद परेशानी थी और सर जोड़कर बैठे हुए थे कि हल निकाले, हल कड्डो, हुण करना की है। तो ये इसी पर डिबेट हुई और फिर वही 27वीं तरमीम लानी है। 26वीं तरमीम में जो ब्लंडर कर बैठे हैं, जो जल्दबाजी के अंदर, अब पता नहीं कौन ड्राफ्ट बना रहा था, पता नहीं कहां से आया, किसने बनाया, कोई जूनियर वकील था, सीनियर वकील था, जैसा तैसा आया, उन्होंने छाप दिया। अब उसमें गलतियां हैं तो लिहाजा उसको भी दुरुस्त करने के लिए 27वीं तरमीम जरूरी है। फिर वो अहमद वली खान की तजवीज के खैबर पख्तूनख्वा का नाम जो है खैबर को हटाकर जो है पख्तूनख्वा सिर्फ रखना है, फिर लोकल बॉडीज आर्टिकल को आईनी तहफ्फुज भी देना है और फिर फौजी अदालतों वाला मामला भी है, तो लिहाजा उसको भी देखना है। तो इस सिलसिले में जो है वो आज छुट्टी वाले दिन बताया गया है कि मुलाकात हुई और साथ में क्रेडिट के फलां का क्रेडिट है, फलां का क्रेडिट है, 26वीं हो गई, अब 27वें के लिए लग जाए। लेकिन सबसे बड़ी परेशानी, सबसे जो अहम चीज डिस्कस हुई वो जस्टिस याह्या अफरीदी थे कि जस्टिस याह्या अफरीदी तो उल्टे पड़ गए और बड़े जो है वो हमें भारी पड़ गए, अब करें क्या। एक और खबर सुन लें। खबर यह है कि बैरिस्टर अकील, ये वजीर आजम शहबाज के मुशीर हैं, कहते हैं हुकूमत चाहती है कि सीनियरिटी लिस्ट चीफ जस्टिस याह्या अफरीदी से शुरू हो। यानी हमारा ये इरादा ये है कि हम ऐसी कानून साजी करें कि जिसमें हम जस्टिस मंसूर को भी माइनस कर दें। हालांकि पहले भी कोशिश हुई, आज पूरा दिन यही ट्रेंड चले कि वो जी शर्म करनी चाहिए, डूब के मार जाना चाहिए, जस्टिस मंसूर को खुद ही इस्तीफा दे देना चाहिए, जिस मुनीब को इस्तीफा। तो वो कहते हैं कि वो तो हमारी चाल कामयाब नहीं हुई, लिहाजा हम चाहते हैं कि जहां से हम चाहे ना वहां से सीनियरिटी, यानी घर का सबसे छोटा बच्चा हम कानून तब्दील करके उसको सबसे बड़ा बना दे। अब ऐसे तो हो नहीं सकता ना। ठीक है, आपने तीसरे नंबर वाले को चीफ जस्टिस बना दिया है, दूसरे दो का क्या करना है? तो मकसद क्या है कि उन दोनों को माइनस करें, जस्टिस याह्या अफरीदी से लाइन शुरू हो और अपने बगल बच्चे उसमें आ जाए, उसमें अमीनुद्दीन आ जाए, उसमें जनाब मंडोखेल आ जाए और इस तरह से जो है वो अपना काम चलाया जाए। सुप्रीम कोर्ट को कंट्रोल किया जाएगा क्योंकि कल जो फुल कोर्ट होने जा रहा है ना, उसका बड़ा खौफ है, उसका बड़ा खौफ है। एक तो ये कि प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर वाला मामला, फिर मैंने आपको बताया था 6 जजेस का खत जिस पर जो है वो सांप बन के बैठा रहा, काजी फायजी सा उसको दफन कर गया, वो जो बुनियादी इंसानी हकूक का मकबरा बनाया। और सबसे बड़ा खतरा इलेक्शन कमीशन। 2 दिन पहले खबरें ये जरूर चली थी, लेकिन वो फेक खबरें थी, पीटीआई वालों ने चलाई थी कि वो जो नोटिफिकेशन हो गया है इलेक्शन कमीशन, लेकिन वो जाली खबर थी। तो बहरहाल इलेक्शन कमीशन के अंदर जराए ये बता रहे हैं कि शदीद परेशानी है, शदीद परेशानी है और अगले 24 से 48 घंटों से में इलेक्शन कमीशन से कोई बड़ी खुशखबरी आ सकती है पीटीआई के लिए, क्योंकि हालात बड़ी तेजी से तब्दील हो रहे हैं। और अब जराए ये भी बता रहे हैं कि कल जो है वो उस हवाले से भी, यानी जो सुप्रीम कोर्ट का इतना बड़ा फैसला फुल कोर्ट में जो मेजॉरिटी जजमेंट है उस पर अमल दरामद नहीं हुआ, तो कल फुल कोर्ट के अंदर वो भी डिस्कस हो सकता है। तो इसलिए भी नींदें उड़ गई। फिर सदीक जान एक खबर देते हैं, कहते हैं कि नवंबर में 9 मई से मुतल्लिक केसेस सुप्रीम कोर्ट में लगने के इम्कानात हैं। वो जिन पर वो जो काजी ने नहीं लगने दिए, ना मिलिट्री कोर्ट वाला केस लगा, आज तक नहीं लगा, और ना 9 मई वाले केसेस कि ये क्या था, झूठ था, सच था, कौम के सामने आए। तो लिहाजा अब वो भी लगने जा रहे हैं। तो लिहाजा जस्टिस याह्या अफरीदी बहुत उल्टे पड़ चुके हैं, बहुत ज्यादा।
یعنی جس طرح سے انہوں نے سمجھا تھا نا اس طرح کام بنا نہیں. انہوں نے اینٹی ٹیررسٹ کوڈ کے ججوں کو بھی بلا لیا, فل کوڈ بلا لی, پریکٹس پروسیجر کو بھی اڑا دیا, ہو سکتا ہے 26ویں ترمیم کو بھی اڑا دیں. اور اب بتایا جا رہا ہے کہ جو ہے یہ جو مہینہ اکتوبر تو اب گیا, تو نومبر کے اندر 9 مئی والے کیسز بھی سپریم کورٹ میں پہنچ جائیں گے. اور یہی وجہ ہے. آپ جناب دیکھیے ذرا, ایک طرف فل آپ کی وہ جو ہے آل پارٹی کانفرنس ہوئی جس میں پی ٹی آئی نہیں گئی تھی 7 اکتوبر کو فلسطین پر. دوسری طرف کل جس طرح سے اسلام آباد میں جو کچھ ہوا ہے نا سینٹر مشتاق کے ساتھ, جس طرح سے ان کو مارا گیا اور جس طرح گرفتاری بھی ہے. آج ایک اور خبر سن لیں. اسرائیلی جہاریت کے خلاف احتجاج کرنے پر کراچی پولیس نے پریس کلب کے باہر سے تحریک انصاف کے رہنما عالمگیر خان کو ساتھیوں سمیت حراست میں لے لیا. تو ان کو جناب گرفتار کر لیا گیا. تو لہٰذا اس ملک کے اندر, کیونکہ اسلامی جمہوریہ پاکستان ہے, اور اسلامی جمہوریہ پاکستان کے اندر اگر کوئی صہیونی ریاست اسرائیل کا نام لے گا تو پھر وہ ناقابل برداشت ہوگا, تو اس کو گرفتار بھی کیا جائے گا, اس کو ڈنڈے بھی مارے جائیں گے, بے شک وہ خاتون ہوگی یا مرد ہوگا, پھر وہ جائے اس پر ہوگا. ایک اور خبر سنیے, ایک عجوبہ سنیے. 6 ستمبر 2024 یعنی ستمبر بھی گزر گیا, اکتوبر بھی گزر گیا, اظہر مشوانی کے دونوں بھائی بازیاب ہو جاتے ہیں. اب خبر سنیے, ایک بار پھر دلچسپ صورتحال. اظہر مشوانی کے 2 بھائی جو 6 ستمبر کو بازیاب ہو کر گھر پہنچ گئے ہیں. چیف جسٹس عامر فاروق کی عدالت میں کل پھر دونوں بھائیوں کی بازیابی کا کیس مقرر ہو گیا. اندازہ کریں آپ, وہ کب سے گھر بھی آ چکے ہیں, ان کی بازیابی کا کیس اب لگنے جا رہا ہے. یہ ہے اس ملک میں انصاف اور انتظار پنجتھا. 3 ہفتوں سے لاپتہ, نہ پی ٹی آئی والے بازیاب کروا سکے, نہ کوئی پریس کانفرنس, نہ احتجاج, نہ عامر فاروق کے فیصلے پر عمل ہوا. تو یہ جناب اس وقت اسلام آباد کی صورت ہے. عطا اللہ تارڑ کے ساتھ کیا ہوا ہے, وزیر اطلاعات ہے, میری برادری سے ہیں, ان کے ساتھ آج کیا ہوا ہے. خبر سنیے. نون لیگی رہنما عطا تارڑ سے 2 خواتین کی نجی ہوٹل میں طلب کلامی. موقع پر نہ پہنچنے والی پولیس موقع پر پہنچی, خواتین سے موبائل فون چھین لیے. عطا تارڑ کو بعد میں پتا چلا کہ خواتین کا فیملی بیک گراؤنڈ ریڈ لائن والے ادارے سے ہے. یعنی طلب کلامی ہوئی خواتین کے ساتھ. عطا تارڑ بھائی جان آپ منسٹر ہیں, طاقت ہے جی, آپ فرعون ہیں, تو وہ چڑھ دوڑے, پولیس بھی آ گئی, موبائل چھین لیے, ویڈیو بنا رہی تھی. اب بعد میں چلا ان کا تعلق تو فوج سے ہے, ان کا تعلق تو مالکوں سے ہے. تو عطا اللہ تارڑ نے ہاتھ بھی جوڑے, معافی بھی مانگی اور موبائل بھی واپس کیے, اور دم دبا کے وہاں سے بھاگے اور ہوٹل انتظامیہ سے درخواست کی کہ یہ ذرا جو نظام ہے نا آپ کا CCTV کیمروں کا, وہ فوٹیج پلیز ذرا جو ہے وہ آپ ڈیلیٹ کر دے. تو یہ اتنی سی ان کی ٹوٹل اوقات. ایک خوشخبری خان کے لیے 25 دنوں کے بعد جو بڑی خوشخبری ہے, اڈیالہ جیل کے دروازے جناب کھلنے جا رہے ہیں. ثاقب بشیر صاحب سینئر رپورٹر ہیں, کورٹ رپورٹر ہیں, کہتے ہیں 25 دن بعد اڈیالہ جیل کے دروازے کل عدالت کے لیے کھلیں گے. آخری سماعت 3 اکتوبر کے بعد کل 28 اکتوبر کو احتساب عدالت 190 ملین پاؤنڈ کیس کی سماعت جو ہے وہ کل ہوگی اڈیالہ جیل کے اندر. دوران سماعت G11 جوڈیشل کمپلیکس میں ہوتی رہی, جو پچھلی سماعتیں تھی وہ وہاں پہ ہوتی رہی. اور کل عمران خان کا ممکنہ رد عمل بھی سامنے آ سکتا ہے, اور رپورٹر عمران خان کی حالت بھی دیکھ سکتا ہے کہ باقی انہوں نے ابھی بھی داڑھی رکھی ہوئی ہے یا کٹوا لیا ہے یا آئینی ترمیم پر. باقی یہ جو کچھ سپریم کورٹ کے اندر ہوا ہے چینج, ان ساری صورتحال پر عمران خان کا جو ہے وہ کل ایکسپیکٹڈ ہے کہ رد عمل بھی آ سکتا ہے. پاکستان زندہ باد.